हम बात करें ईरान और अमेरिका के दरमियान मुमकिन मुज़ाकरात के हवाले से कि क्या माहौल बन रहा है कि बात अब बाकायदा मुज़ाकरात की तरफ जाए या नहीं। मतीन हैदर साहब, हम सदर ट्रंप के बयानात का अब अगर हवाला दें, एक तरफ वो कहते हैं कि मुस्बत इशारे हैं, बात मुज़ाकरात की तरफ जाएगी, साथ ही वो एक ऐसे बात करते हैं कि जो अभी बैठी हुई है क़यादत ईरान में, वो हमारी मर्ज़ी की क़यादत है, ये वो हैं जिन्होंने मसाइल पैदा किए, ये वो नहीं हैं, ये मुख्तलिफ लोग हैं। इससे वो क्या जाहिर करना चाह रहे हैं या क्या मकासद आपको नजर आते हैं? आप कैसे देख रहे हैं स्टेटमेंट को? जी, बहुत आम स्टेटमेंट है। लेकिन आप ये भी देखें कि गुज़िश्ता 24-48 घंटों के दौरान, बल्कि गुज़िश्ता 3-4 दिन वहाँ से वाशिंगटन से लेके फ्लोरिडा तक अपने वो आबाई जो उनका होम टाउन है, वहाँ तक उन्होंने जब भी कोई बातचीत की, हर घंटे, हर मिनट के बाद अमरीकी सदर ट्रंप के बयानात में तज़ाद नज़र आए। कभी वो अमेरिका को सुपर पावर कह रहे हैं, फिर उसके साथ वो कह रहे हैं कि उनके दोस्त ममालिक उनकी मदद नहीं कर रहे। तो उनके अव्वल तो आप और ये दोनों दोस्त भी इत्तफाक करेंगे कि अमरीकी सदर के गुज़िश्ता कितने दिनों से जो स्टेटमेंट्स आए, उन सब के अंदर तज़ाद नज़र आ रहा है। कभी वो हार मान रहे हैं, कभी वो बातचीत का कार्ड फेंक रहे हैं, कभी वो ईरान को कुछ ऑफर कर रहे हैं, कभी उसके बाद वो कह रहे हैं कि हम सुपर पावर हैं, हम शिकस्त नहीं मानेंगे। अब जहाँ तक ईरान की मौजूदा क़यादत के बारे में वो ये कह रहे हैं, जो पिछली क़यादत थी, यकीनी तौर पर ये बात सही है कि जो शहीद आयतुल्लाह अली खामनेई थे और उसके साथ जो उनके कौमी सलामती के मुशीर अली लारिजानी और दीगर जो जनरल्स थे, वो उनकी पॉलिसियाँ बहुत सख्त थीं। और लेकिन सख्ती के साथ साथ जब बातचीत ओमान में और जनेवा में चल रही थी, पॉलिसियाँ सख्त थीं, तभी तो पिछले बरस भी उन्होंने अमरीकी और इजरायली जंग का भी मुकाबला किया। लेकिन उसके साथ साथ कुछ कंसेशंस आयतुल्लाह सैयद अली खामनेई बातचीत के दौरान देते रहे कि हाँ, कि ये बात मान ली जाए, ये बात मान ली जाए। तो कुछ कंसेशंस वो देते रहे। जो मौजूदा लीडरशिप है, अगरचे कि ट्रंप साहब कह रहे हैं कि उनसे उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो लीडरशिप उस लीडरशिप के अंदर जो मौजूदा उनके कौमी सलामती के सेक्रेटरी आए, जो मुस्तफा खामनेई आए, जो दीगर उनके जो अहदेदारान हैं, वो अपने मौक़िफ़ में लचक बिल्कुल नहीं रखते, वो सख्ती के ऊपर कायम है। इसीलिए तो अभी आपने देखा, जो आपने अपनी ओपनिंग में भी बताया, कि ईरान ने तमाम तर शराइत जो हैं वो मुस्तरद कर दी। जो मौजूदा लीडरशिप है ट्रंप के बकौल, अगरचे वो उनसे कंफर्टेबल है, लेकिन इस लीडरशिप ने, जो नई लीडरशिप आई है, इसने बहुत सख्त वक्त दिया। और ये कहना कि हमने, जिस तरह आपने भी जिक्र किया और पैनलिस्ट ने भी, कि इनिशियली उन्होंने टॉप लीडरशिप और उनकी तमाम कैबिनेट और तमाम अहम अहदेदारान को जब उन्होंने एसेसिनेट किया, तो यही ख्याल किया जा रहा था और असेसमेंट यही थी। बल्कि मार्च 18 की डेट दे दी गई थी कि मार्च 18 को तेहरान फॉल कर जाएगा, लेकिन वो नहीं हुआ। लीडरशिप दोबारा आ गई, रजीम चेंज से कोई फर्क नहीं पड़ा। तो मैं समझता हूँ, जहाँ तक अमरीकी सदर है, उनके बयानात में तजाद है, कभी वो कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं। वो इस वक्त जो है वो इंतहाई परेशान है, इंतहाई वो नर्वस, हम से तो ऐसा ही नजर आता है। अगर आपकी इजाज़त हो मतीन साहब, मैं क्लोजिंग कमेंट अब एम्बेसडर जमील साहब, अगर मुख्तसरन आप इसको एड्रेस कीजिए। ये जो अमेरिका की इस वक्त ईरान के अंदर रिजीम मौजूद है, उसकी तारीफ़ करना ट्रंप की तरफ से, क्या वो हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर वो ईरान के अवाम और उनकी क़यादत के दरमियान एक ट्रस्ट जो ब्रेक करने की कोशिश कर रहे हैं? आपको मकासद क्या नज़र आ रहे हैं इसके? नहीं, बजाय ट्रस्ट ब्रेक करने के, वहाँ तो ट्रस्ट बढ़ गया है ईरान में, गैल्वनाइज्ड हो गई है ईरानी कौम। जिस तरह की तवक्कुआत थी कि उनका ट्रस्ट ब्रेक होगा और वो फ़ौरन रिजीम चेंज में शामिल हो जाएंगे ईरानियन, ऐसा नहीं है। और यही वजह है कि वो एक सेंटेंस में, अगर उनके बयानात जो पिछले जितने भी दिए हैं उन्होंने, एक सबसे अहम बयान जो है उसका है कि कहाँ वो बात कर रहे थे कि ईरान को ऑब्लिटरेट कर दें, यानी नीस्त तो नाबूद कर दें ईरान को, और उसके फ़ौरन बाद कहते हैं कि नाउ वी आर रीचिंग टू अ पॉइंट वेयर वी कैन हैव अ कंप्लीट रेजोल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम। तो ये देख लें कितना बड़ा तजाद इधर आ गया, और उसकी तो वजूहात है ना। मैं आपको बताता चलूँ, ये चीज़ सर्वे में मौजूद है कि अमेरिका में जब भी $110 से ज़्यादा ऑयल की कीमत बढ़ी है, तो उस वक्त की रूलिंग पार्टी, जैसे अब रिपब्लिकन का इलेक्शन आ रहा है, रूलिंग पार्टी 20 से 24 सीटें हार जाती है। और ऐसी सूरत में जो तजिया निगार हैं वहाँ के, जो सर्वे कर रहे हैं अमेरिका की, वो बता रहे हैं कि ऐसी सूरत में तो उनकी दोनों हाउसेज में अपनी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, और डोनाल्ड ट्रंप का जो ज़ाहिर है
اور ریپبلکن کا مستقبل بہت تاریک ہو جائے گا۔ اور اس میں کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ اسی لیے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف تو وہ فوج کی کمک بھیج رہے ہیں، مزید مرین جی بھیج رہے ہیں، پیراٹروپر بھیج رہے ہیں، اور دوسری طرف سے پھر یہ بات ہو رہی ہے کہ جی ابھی کمپلیٹ ریزولوشن کی طرف ہم چلے جائیں گے، تو یہ خود بخود اس میں بہت زیادہ تضاد نظر آ رہا ہے، اور تضاد کے ساتھ ساتھ تیاری بھی نظر آ رہی ہے۔ ہمیں اس کو اسی لیے میں نے ابتداً کہا کہ ہمیں حساس طریقے سے اس کو دیکھنا پڑے گا کہ ایک طرف تیاری پوری کی پوری اور دوسری طرف ریزولوشن کی بات، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں آپشنز اوپن ہیں، جی اور پاکستان کو یقیناً اس کا ادراک بھی ہے کہ یہ دونوں آپشن اوپن ہیں۔ اسی لیے پاکستان نے اپنا پلیٹ فارم نہ جی صرف آفر کیا ہے، بلکہ پاکستان کی اس میں دامے درہمے سخنے ہر لحاظ ٹھیک سے ہے، بالکل ایک کوششیں اور ٹائملی کردار کاوشیں کے طور جاری پہ ہیں۔ اس کو دیکھا جا رہا ہے۔ بجائے ٹرسٹ بریک کرنے کے وہاں تو ٹرسٹ بڑھ گیا ہے ایران میں، گیلونائزڈ ہو گئی ہے ایرانی قوم۔ جس طرح کی توقعات تھی کہ ان کا ٹرسٹ بریک ہوگا اور وہ فوراً رجیم چینج میں شامل ہو جائیں گے ایرانین، ایسا نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ ایک سنٹنس میں اگر ان کے بیانات جو پچھلے جتنے بھی دیے ہیں انہوں نے، ایک سب سے اہم بیان جو اس کا ہے کہ کہاں وہ بات کر رہے تھے کہ ایران کو اوبلیٹریٹ کر دیں، یعنی نیست و نابود کر دیں ایران کو، اور اس کے فوراً بعد کہتے ہیں کہ ناؤ وی آر ریچنگ ٹو اے پوائنٹ ویئر وی کین ہیو اے کمپلیٹ ریزولوشن آف دا پرابلم۔ تو یہ دیکھ لیں کتنا بڑا تضاد ادھر آ گیا، اور اس کی تو وجوہات ہے نا، میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ چیز سروے میں موجود ہے کہ امریکہ میں جب بھی $110 سے زیادہ آئل کی قیمت بڑھی ہے، تو اس وقت کی رولنگ پارٹی، جیسے اب ریپبلکن کا الیکشن آ رہا ہے، رولنگ پارٹی 20 سے 24 سیٹیں ہار جاتی ہے، اور ایسی صورت میں جو تجزیہ نگار ہیں وہاں کے جو سروے کر رہے ہیں امریکہ کی، وہ بتا رہے ہیں کہ ایسی صورت میں تو ان کی دونوں ہاؤسز میں اپنی اسٹرینتھ کم ہو جائے گی، اور ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ظاہر ہے اور ریپبلکن کا مستقبل بہت تاریک ہو جائے گا۔ اور اس میں کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ اسی لیے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف تو وہ فوج کی کمک بھیج رہے ہیں، مزید مرین جی بھیج رہے ہیں، پیراٹروپر بھیج رہے ہیں، اور دوسری طرف سے پھر یہ بات ہو رہی ہے کہ جی ابھی کمپلیٹ ریزولوشن کی طرف ہم چلے جائیں گے، تو یہ خود بخود اس میں بہت زیادہ تضاد نظر آ رہا ہے، اور تضاد کے ساتھ ساتھ تیاری بھی نظر آ رہی ہے۔ ہمیں اس کو اسی لیے میں نے ابتداً کہا کہ ہمیں حساس طریقے سے اس کو دیکھنا پڑے گا کہ ایک طرف تیاری پوری کی پوری اور دوسری طرف ریزولوشن کی بات، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں آپشنز اوپن ہیں، جی اور پاکستان کو یقیناً اس کا ادراک بھی ہے کہ دونوں آپشن اوپن ہیں۔ اسی لیے پاکستان نے اپنا پلیٹ فارم نہ جی صرف آفر کیا ہے، بلکہ پاکستان کی اس میں دامے درہمے سخنے ہر لحاظ ٹھیک سے ہے، بالکل ایک کوششیں اور ٹائملی کردار کاوشیں کے طور جاری پہ ہیں۔ اس کو دیکھا جا رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ ایمبیسڈر جمیل احمد خان صاحب، میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب، اور اس پروگرام میں ہمیں متین حیدر صاحب نے بھی جوائن کیا۔ آپ تینوں کے بہت بہت شکریہ۔ ٹرمپ کے سٹیٹمنٹس کے حوالے سے ایسا ہی نظر آتا ہے کہ یہ ایک تسلسل ہے ان کے غیر سنجیدہ بیانات کا، اور ایک ڈسٹریکشن کے طور پہ بھی ان کے بیانات کو دیکھا جا رہا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔